अल्लाह ताला ने फरमाया था कि मैं इंसान को अर्द का खलीफा बना रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला ने अर्द का वर्ड यूज़ किया, दुनिया का नहीं। तो क्या इस अर्द से मुराद सिर्फ हमारी ही ये दुनिया है या फिर और भी दुनियाएं हैं? जबकि कुरान पाक पर तदब्बुर किया जाए तो वाज़ेह इशारे मिलते हैं कि ना सिर्फ ये दुनिया बल्कि कायनातें भी एक से ज़्यादा हैं। और अगर ये दूसरी कायनातें, दूसरी दुनियाएं एग्जिस्ट करती हैं तो क्या कभी इनमें आने जाने का रास्ता खुला हुआ था? क्या आज हम किसी और दुनिया या किसी और कायनात में दाखिल नहीं हो सकते या उसका पता भी नहीं लगा सकते? जबकि कुरान पाक से ही हमें मालूम होता है कि इन कायनातों में आने जाने के रास्ते मौजूद हैं और किसी वक्त इनमें आने जाने के रास्तों के दरवाजे खुले हुआ करते थे। हम यहाँ पर बनी इसराइल के वाक़यात की बात नहीं कर रहे बल्कि कुरान पाक की बात कर रहे हैं। कुरान पाक में इस तरह के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं कि दुनिया में बहुत से ऐसे रास्ते मौजूद थे जो दूसरी कायनातों में हमें लेकर जाया करते थे, जिनके दरवाजे आज शायद बंद कर दिए गए हैं। वॉच एंड थिंक की वीडियोस में खुशामदीद। सबसे पहले हमें ये बात समझने की ज़रूरत है कि जब भी कोई लैंग्वेज दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट की जाती है तो ऐसा कभी भी मुमकिन नहीं हो सकता कि वो 100% यानी कि 100% बिल्कुल ठीक ट्रांसलेशन हो। उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई मसला ज़रूर आएगा, क्योंकि दूसरी लैंग्वेज में वही वर्ड किसी और साइकोलॉजी से बोला जा रहा होगा और ट्रांसलेशन होने के बाद उसके अंदर कोई ना कोई नुक्स ज़रूर रह जाएगा। और वो भी अगर अरबी से उर्दू में ट्रांसलेट हो तो ये मामला और भी पेचीदा हो जाता है, क्योंकि अरबी में बहुत से ऐसे वर्ड बोले जाते हैं जो उर्दू में भी बोले जाते हैं। अरबी का और उर्दू का रस्मुल ख़त भी एक जैसा है, मगर उसमें ऐसे बहुत से वर्ड्स हैं जिनका अरबी में मतलब कुछ और है और उसी सेम वर्ड का मतलब उर्दू में कुछ और। मिसाल के तौर पर उर्दू या हिंदी में एक वर्ड बोला जाता है इनकलाब, जिसका मतलब हम यहाँ पर लेते हैं रेवोल्यूशन, लेकिन इसी वर्ड का मतलब इजिप्ट की अरेबिक में होता है चल कर वापस मुड़ आना। तो अगर आप इजिप्ट में जाकर इनकलाब का नारा लगाएंगे तो उसका मतलब होगा वापस मुड़ जाना। यही वजह है कि आज अरेबिक से उर्दू में ट्रांसलेशन करने के बाद कुरान पाक में हमें उर्दू ट्रांसलेशन में बहुत से इख्तलाफात देखने को मिलते हैं। इस टॉपिक पर इस चैनल पर इंशाल्लाह अलग से एक वीडियो भी आएगी। अरबी में एक वर्ड होता है समा, जिसका मतलब उर्दू में ज्यादातर गलत ही लिया जाता है। उसकी साइकोलॉजी को बिल्कुल ही चेंज करके लिया जाता है और समा के वर्ड को महदूद कर दिया जाता है सिर्फ आसमान के मीनिंग के साथ। जबकि ये बात आज साबित हो चुकी है, साइंस भी ये कहती है कि आसमान अज खुद तो कोई चीज नहीं है। ये जो नीले रंग की छत हमें नजर आती है ये असल में है नहीं, क्योंकि उर्दू में जब भी हम आसमान का वर्ड यूज करते हैं तो साइकोलॉजी में यही नीले रंग का आसमान बनता है, जबकि समा का वर्ड पूरी कायनात के लिए यूज किया जाता है कि पूरा आसमान नहीं बल्कि पूरा का पूरा ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स, यानी कि वो यूनिवर्स जिसे अभी तक हम ऑब्जर्व कर पाए हैं, जिसमें तकरीबन 400 बिलियन के नज़दीक गैलेक्सीज मौजूद हैं और उन तमाम गैलेक्सीज में बिलियंस ऑफ स्टार्स और बिलियंस ऑफ प्लैनेट्स। यानी कि अभी भी ये एक यूनिवर्स, एक पूरा समा हम पूरी तरह से नहीं देख सके, इसे पूरा ऑब्जर्व नहीं कर सके। सूरह तलाक की आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने 7 समावात यानी कि 7 कायनातें बनाई हैं और उनमें इसी से मिलती जुलती जमीन भी बनाई है। वमिनल अर्दी मिस्लहुन, यानी कि तमाम कायनातों में इसी जैसी एक जमीन मौजूद है। और आगे अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया कि इन तमाम पर मेरा हुक्म लागू होता है, यानी कि वहां पर भी लाइफ मौजूद है। यही वजह है कि बहुत से स्कॉलर्स का मानना है कि आदम को अर्द का खलीफा बनाया गया है, यानी कि जहां जहां भी अर्द मौजूद है वहां पर आदम अलैहिस्सलाम की औलाद भी मौजूद है और वहां पर भी इसी तरह से दुनिया चल रही है। क्योंकि अल्लाह ताला ने सिर्फ ये नहीं कहा कि मैंने इसे दुनिया की खिलाफत दी या सिर्फ इस अर्द की खिलाफत दी, बल्कि अल्लाह ताला ने अर्द का वर्ड यूज किया, यानी कि तमाम अर्द की खिलाफत। सूरह नूह की आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने किस तरह से 7 समावात को ऊपर नीचे पैदा किया है, यानी कि एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, इस तरह से। और हम जिस समा में, जिस अर्द में रह रहे हैं, अल्लाह ताला ने उसका नाम अद-दुनिया रखा है। जैसा कि सूरह मुल्क में अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने समा अद-दुनिया को, दुनिया के इस आसमान को चरागों से सजा दिया है। और सिर्फ हमारी एक गैलेक्सी जिसे हम मिल्की वे गैलेक्सी के नाम से जानते हैं, इसकी वसअत ही इतनी ज़्यादा है कि अगर हम इसके एक एंड से दूसरे एंड तक पहुंचना चाहते हैं तो हमें स्पीड ऑफ लाइट से 1,00,000 साल तक सफ़र करना पड़ेगा और तब जाकर हम सिर्फ मिल्की वे के एंड तक पहुंचेंगे। और मिल्की वे जैसी ही 382 बिलियन गैलेक्सीज अभी तक हम दरियाफ्त कर चुके हैं।
یعنی ان تمام وسعتوں کو دیکھ کر ہم اگر اندازہ لگائیں تو شاید ہماری سائنس ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ ابھی تو شروع ہی ہوئی ہے، کیونکہ ابھی تک ہم کائنات تو چھوڑیں، دنیا میں موجود سمندر کے بارے میں بھی زیادہ کچھ نہیں جانتے۔ یہاں سے یہ بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انسان کس قدر بے بس ہے۔ وہ کچھ چیزیں دیکھ تو سکتا ہے لیکن وہاں تک پہنچ کبھی نہیں سکتا، لیکن قرآن پاک ان تمام چیزوں سے بہت ایڈوانس باتیں کر رہا ہے۔ سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 12 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور پھر اس نے 2 دنوں میں 7 کائناتیں بنائیں اور ان میں سے ایک کائنات پر ٹھہراؤ کیا، اور پھر اس نے دنیا کی کائنات کو چراغوں سے سجا دیا اور اس کی حفاظت کے لیے بھی ایک نظام، ایک سسٹم بنا دیا۔ اور آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کلام ہے ایک ایسی ہستی کا جو غالب ہے اور ہر چیز کا علم بھی رکھتی ہے۔ آپ اندازہ کریں، آج سے 1400 سال پہلے کیا قرآن ایگزیکٹ وہی باتیں نہیں کر رہا جو آج ہم سائنس سے آہستہ آہستہ کر کے جاننا شروع کر رہے ہیں؟ یہ بات تو قرآن پاک نے یہاں پر بالکل اچھی طرح سے واضح کر دی ہوئی ہے کہ کائناتیں ایک نہیں بلکہ ایک سے زیادہ موجود ہیں۔ مگر سوال یہاں پھر وہی آتا ہے کہ کیا ان کائناتوں میں آنے جانے کے کوئی رستے موجود بھی ہیں؟ اور اس سوال کا جواب ہے ہاں، اور قرآن پاک نے ان تمام رستوں کے بارے میں بڑی وضاحت سے بتایا ہے۔ سورہ المومنون کی آیت نمبر 17، اور یقیناً ہم نے بنائے ہیں تمہارے اوپر 7 راستے۔ یہاں ورڈ یوز ہوا ہے طرائق کا، یعنی کہ ہم نے تمہارے اوپر 7 شاہراہیں بنا رکھی ہیں۔ سورہ نبا کی آیت نمبر 12 دیکھیے۔ اس آیت میں بھی ڈاکٹر عبدالسلام عارف کے مطابق زیادہ تر ٹرانسلیٹرز نے جنہوں نے اردو میں ٹرانسلیشن کی ہے انہوں نے یہاں پر غلطی کی ہے، اور وہ غلطی انہوں نے بریکٹس لگا کر کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے بنائے ہیں تمہارے اوپر 7 شدادن۔ اب زیادہ تر ٹرانسلیٹرز نے شداد کا مطلب اردو میں کر دیا مضبوط، اور اگر ہم یہی ترجمہ لے لیں تو اس کا مطلب بنتا ہے کہ ہم نے تمہارے اوپر 7 مضبوط بنائے ہیں، جو کہ فقرہ بالکل سمجھ میں نہیں آتا۔ جس کے بعد ہر ٹرانسلیٹر نے آگے بریکٹس لگا کر اپنے اپنے فہم کے مطابق یہاں پر آسمان لکھ دیا یا چٹائیاں لکھ دیا یا جو جس کو سمجھ آئی۔ لیکن قرآن پاک اپنے ہر ورڈ کو خود واضح کرتا ہے۔ قرآن پاک میں کوئی گرامر کی غلطی نہیں موجود، جبکہ عربی کی بہت پرانی تفاسیر یا پھر قدیم لائبریریز میں پڑی ہوئی بہت پرانی ڈکشنریز کو دیکھیں تو شدید ورڈ کا مطلب ایسے بنتا ہے کہ جیسے ایک باڈی ہے جس کے اندر بہت زیادہ توانائی، بہت قوت موجود ہے۔ یعنی ہم نے تمہارے اوپر شداد بنائے، یعنی کہ شداد کچھ ایسی باڈیز جن کے اندر بہت زیادہ قوت، بہت زیادہ انرجی موجود ہے۔ اب آپ اسے بلیک ہول کا نام دے لیں یا پھر ورم ہول کا، یہاں پر یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں پر اوپر جانے والے، دوسری کائناتوں میں جانے والے راستوں کی بات کر رہے ہیں۔ یہ بات تو آج ہم سائنس کے تھرو ہی بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ کوئی ورم ہول یا بلیک ہول اگر موجود ہو تو اس میں بہت زیادہ طاقت، بہت زیادہ گریویٹیشنل پاور موجود ہوگی۔ سورہ نبا ہی کی آیت نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب قیامت برپا ہوگی، سور پھونک دیا جائے گا تو سما کو کھول دیا جائے گا اور اس میں دروازے بن جائیں گے، یا پھر وہ دروازے ہو جائے گا۔ یعنی کہ یہی اس دنیا کی کائنات، اس میں دروازے کھل جائیں گے دوسری کائناتوں میں جانے کے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت سے نبیوں کو سلام بھیجا ہے، لیکن جب حضرت نوح علیہ السلام کو سلام بھیجنے کی باری آئی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ الصافات کی آیت نمبر 79، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سلام علی نوح فی العالمین، یعنی کہ سلام ہو نوح پر تمام عالمین میں۔ اب یہ بات سننے میں کتنی حیرت انگیز لگتی ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت نوح کو تمام عالمین میں سلام کہہ رہے ہیں، اور قرآن پاک میں یہ عالمین کا صیغہ صرف 3 شخصیات کے لیے یوز ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اپنی ذات کے لیے کہ رب العالمین، دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے رحمت للعالمین، اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کے لیے کی کہ تمام عالمین میں نوح پر سلام ہو۔ یعنی کہ یہ بات صاف ظاہر کر رہی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا باقی کے عالمین کے ساتھ کوئی گہرا کنیکشن موجود ہے، کیونکہ باقی تمام انبیاء پر اللہ تعالیٰ نے سمپل سلام بھیجا ہے، لیکن حضرت نوح کے ساتھ عالمین کا اضافہ کیا گیا ہے۔ تو کیا حضرت آدم علیہ السلام بھی انٹر یونیورس ٹریول کرتے تھے اور حضرت نوح علیہ السلام کے پاس بھی یہی پاور موجود تھی؟ یعنی کہ ارض جہاں جہاں بھی موجود ہے وہاں حضرت آدم علیہ السلام کا ہونا تو ضروری ہے، تو کیا حضرت نوح علیہ السلام کو بھی تمام ارض میں جانے کے راستے دے دیے گئے تھے؟ اس کا جواب ہم نئی آنے والی ویڈیوز میں ضرور جانیں گے۔ لیکن آپ ذرا سوچئے، سائنس آج ملٹی یونیورس کی تھیوری دے رہی ہے، جبکہ قرآن پاک آج سے 1400 سال پہلے ہی اس طرح کی واضح باتیں کر چکا ہے، جبکہ اس وقت کوئی اس طرح کی باتیں شاید سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ آپ لوگوں کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں واچ اینڈ تھنک کی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے
اللہ حافظ و ناصر.